Assalamu alaikum students. Now I am going to teach you about Islamiyat, page number 9. ये चैप्टर जो हम पेज नंबर 9 पर पढ़ रहे हैं या ये डिस्क्रिप्शन जो हम पेज नंबर 9 पर आज पढ़ेंगे ये सूरह नास के मुतालिक है। आप लोग ये बात जानते हैं कि प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको सूरह नास की तिलावत करके बताई थी और उसके अल्फाज मायने आपको बता दिए थे। आज मैं इस वक्त आपको इसका शान नज़ूल बताऊंगी। ये शान नज़ूल से मुराद वो चीज़ है कि यानी वो वजह कि जिसकी वजह से सूरतुन नास को नाजिल किया गया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हम ये बात जानते हैं कि काफ़िर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदतरीन दुश्मन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी की वजह से काफ़िरों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू टोना करने की कोशिश करी और उस जादू टोना के असरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर ज़ाहिर होने शुरू हो गए। जब इस तरह के असरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ाहिर होने शुरू हुए तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से 2 सूरतें कुरान शरीफ की नाजिल फरमाई। एक सूरत थी सूरह फलक और दूसरी सूरत थी सूरह नास। इन दोनों सूरतों को मौज़तैन कहते हैं। मौज़तैन वो सूरतें होती हैं जो जादू टोने से हमारी हिफाजत करती हैं। आइए अब हम जो शान नज़ूल हमारी, ये तो कुछ तारुफ़ था जो मैंने आपको बताया है। अब हम अपनी किताब में से शान नज़ूल को पढ़ते हैं और फिर इसमें से जो चीज़ हमें ऐसी लगती है कि डिस्क्राइब करने वाली या जो हमारी समझ में नहीं आएगी या जो बात मुश्किल होगी उसे मैं आपको डिस्क्राइब करके बताऊंगी। ये देखिए, यहाँ पर मैं लाइन नंबर 1 को पढ़ रही हूँ। देखें, कुरान पाक में की 2 सूरतें सूरह फलक और सूरह नास मौज़ूतैन कहलाती हैं। कुरान शरीफ की 2 सूरतें सूरह फलक और सूरह नास मौज़ूतैन कहलाती हैं। मैंने अभी आपको बताया है। इसका मकसद है कि ये दोनों सूरतें हम सबको यानी पूरे मोमिन मुसलमान मर्द और औरतों को जादू टोने से हिफाजत करवाती हैं, क्योंकि इनको अगर हम पढ़ लेते हैं तो हम सब जादू टोने से महफूज हो जाते हैं, जिन्नात के असरात से महफूज हो जाते हैं। इसके अलावा शैतान की शर से महफूज हो जाते हैं। ठीक है, ये दोनों सूरतें इस वक्त नाजिल हुई जब कुछ यहूदियों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू करने की कोशिश की थी। इसके कुछ असरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ाहिर भी हो गए थे। इन सीरतों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादू टोने से हिफाजत के लिए इन अल्फाज में अल्लाह ताला की पनाह मांगने की तलक़ीन फरमाई गई है। इसके अलावा शयातीन के शर से भी पनाह मांगने का हुक्म है, यानी कि हमें हर हाल में अल्लाह ताला की तरफ से ये हुक्म है कि हम शयातीन के शर से पनाह मांगते रहें, अल्लाह से दुआ करते रहें। तो अगर हम सूरह नास और सूरह फलक की तिलावत कर लेते हैं तो हम शैतान के शर से महफूज हो जाते हैं। ठीक है, शयातीन जिन्नात में से भी होते हैं और इंसानों में से भी। अलबत्ता शैतान जो जिन्नात में से हैं वो नज़र नहीं आते। अच्छा बच्चों, देखें, हम ये बात अच्छी तरीके से जानते हैं कि शैतान जो है वो हमें नज़र नहीं आता कभी भी। ठीक है, लेकिन जिन्नात जो होते हैं ना, जिन्नात वो एक ऐसी शख्सियत होता है कि जो नज़र नहीं आता। ठीक है, लेकिन बहुत सारे जिन्नात ऐसे होते हैं कि जो हमें नज़र भी आते हैं। ठीक है, वो इस तरह से कि बहुत सारे लोग बाज़ दफ़ा ऐसा होता है ना कि बहुत सारे लोग हैं जो ये कहते हैं कि हमने जिन्नात देखे हैं, हमने जिन देखा है। ठीक है, तो उस बात से हम ये बात कह सकते हैं कि हो सकता है इनकी कोई हकीकत और वो नज़र आ जाते हों। ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक बात आपको देखें लिखी हुई है आपकी किताब में, मैं इसको पॉइंट आउट कर देती हूँ कि शयातीन जिन्नात में से भी होते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पढ़ा है और इंसानों में से भी। अलबत्ता शैतान जो जिन्नात में से हैं वो नज़र नहीं आते, यानी कि शैतान वो होते हैं, जिन्नात शैतान वो होते हैं जो हमें नज़र नहीं आते और दिलों में वसवसे डालते हैं। लेकिन इंसान में से जो शैतान होते हैं वो नज़र आते हैं और उनकी बातें ऐसी होती हैं कि उन्हें सुनकर इंसान में दिल में तरह तरह के बुरे ख्यालात और वसवसे आ जाते हैं। इसलिए इस सूरत में इन दोनों किस्म के वसवसा डालने वालों से पनाह मांगी गई है। ये देखें, ये मैंने यहाँ तक इसकी रीडिंग कर दी है। देखें,
اب سوال میں نے آپ سے مطلب میں نے آپ کو یہ بات بتائی تھی، سوال تو نہیں کیا تھا، خیر میں نے آپ سے کو یہ بات کہی تھی کہ شیطان جنات میں سے بھی ہوتا ہے اور انسانوں میں سے بھی، البتہ شیطان جنات میں سے جو ہوتے ہیں وہ نظر نہیں آتے، مطلب وہ چھپے ہوئے ہوتے ہیں اور ہمارے دل میں غلط غلط خیالات ڈالتے رہتے ہیں۔ سمجھ میں آئی آپ کو میری بات؟ غلط غلط خیالات سے میری مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کسی دوسرے انسان کی برائی کے بارے میں سوچتا ہے، اپنے دل میں اس کی برائی کا خیال لے کر آتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے دل میں یہ خیال اس شیطان جن نے ڈالا ہے۔ تو اگر ہم سورہ ناس کی تلاوت کر لیتے ہیں تو ہم اس شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور انسانوں میں سے شیطان وہ ہوتے ہیں کہ جو شیطان نہیں ہوتے، وہ ہم سب کے درمیان موجود ہیں، یعنی اگر ہم دو تین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم سب کے درمیان میں کوئی ایک ایسا انسان بیٹھا ہوا ہے کہ جو ہم سب کو ایک دوسرے کے خلاف ورگلا رہا ہے، ورگلانے سے مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف غلط غلط باتیں ہمیں بتا رہا ہے، تو ہم اس کے بارے میں برا سوچنے لگتے ہیں۔ جیسے ہم سارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے ساتھ کوئی ایک ہمارا ایسا دوست آ جائے کہ جو وہ ہم میں سے کسی ایک دوست کے بارے میں برا خیال رکھتا ہے، اور وہ ہم سب سے کہتا ہے کہ ہمارا فلاں دوست اچھا نہیں ہے، وہ تو ہمارے لیے برائی سوچتا ہے، وہ تو ہمارے لیے غلط غلط باتیں سوچتا ہے، یعنی وہ ہمارے دل میں دوسرے ہماری بہت پیارے دوست کے خلاف کوئی بری بات ڈال دیتا ہے، تو ہمارے دل میں کیا ہوتا ہے، پورے پورے وسوسے آنے لگتے ہیں کہ لوگ ہم تو اس سے اتنی محبت کرتے ہیں، ہم تو اس سے اتنا پیار کرتے ہیں، لیکن وہ تو ہمارے بارے میں اتنی بری بری باتیں رکھتا ہے، تو ہم بھی اس کے پھر اپوزٹ چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جو انسان ہم سے اس طرح کی باتیں کرتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے جس وقت اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں اس وقت ہم بھی یہ بات سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں رہتے کہ یہ جو ہم سے بات کر رہا ہے اس میں کتنی سچائی ہے، کیونکہ ہم اس کے اوپر کیا کرتے ہیں، اس کی سچائی کے اوپر ہم نہیں سوچتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ہمارے دل میں اپنے کسی بھی بندے کے خلاف، اپنے کسی اچھے دوست کے خلاف، اپنے بہن بھائی کے خلاف غلط غلط وسوسے آنے شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جب ہم سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کر لیتے ہیں تو ہمارے دل سے اور ہمارے ارد گرد سے ایسے لوگوں کا اور ایسے شیاطین کا، ایسے جنات کا اللہ تعالیٰ خاتمہ فرما دیتے ہیں اور ان کے اوپر پہرے لگا دیتے ہیں کہ وہ ہمارے دلوں میں برے برے وسوسے اور خیالات نہ ڈالیں، ٹھیک ہے؟ اس لیے اس صورت میں ان دونوں قسم کے وسوسے ڈالنے والوں سے پناہ مانگی گئی ہے، یعنی کہ پناہ مانگنے کا مطلب ہوتا ہے بچنا، ٹھیک ہے؟ تو ہم ان تمام جنات، شیاطین اور وہ انسان جو کہ شیطانوں کے روپ میں، جناتوں کے روپ میں ہوتے ہیں، جو ہمارے دلوں میں غلط غلط خیالات ڈالتے ہیں، ہم ان سے پناہ مانگ سکتے ہیں اگر ہم اس سورہ ناس کی تلاوت کر لیتے ہیں۔ سمجھ آ گئی آپ کو میری بات؟ ٹھیک ہے؟ اچھا، اب یہاں پر دیکھیے، میں نے جو آپ لوگوں کو سورہ ناس جو پریویس لیکچر میں بتائی تھی، اور اب اس کا شان نزول جو میں آپ کو اس وقت سمجھا رہی ہوں، مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، ٹھیک ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کام کا پیٹرن آپ کو واٹس ایپ پر ملے گا، ٹھیک ہے؟ ہم آپ کو سینڈ کر دیں گے، تو آپ نے اپنا کام اسی طریقے سے کرنا ہے۔ کلاس 5 آپ ایک دفعہ پھر سن لیجئے کہ کام آپ نے تھرو پیٹرن کرنا ہے اور نیٹ اینڈ کلین ورک کر کے اسکول میں ٹائم پر سبمٹ کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی اور آپ میری بات کو اچھی طریقے سے سمجھ چکے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ سے بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔